जेएनयू जेएनयू में बाएं बाजू की तलबा तंजीमों ने फतह का परचम लहराया। जेएनयू में बाएं बाजू वामपंथी तलबा तंजीमों छात्र संगठनों ने फतह यानी विजय का परचम की पताका लहराया। जेएनयू में बाएं बाजू की तलबा तंजीमों ने फतह का परचम लहराया। चारों सीटों पर कब्जा बरकरार। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की शिकस्त यानी हार। 73% वोटिंग हुई थी, यानी 73% वोटिंग हुई थी। जेएनयू में बाएं बाजू की तलबा तंजीमों ने फतह का परचम लहराया। चारों सीटों पर कब्जा बरकरार। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की शिकस्त। 73% वोटिंग हुई थी। जेएनयू तलबा यूनियन इंतखाबात के नताइज का ऐलान। जेएनयू तलबा यूनियन इंतखाबात के नताइज का ऐलान, यानी परिणामों की घोषणा। नताइज का ऐलान, परिणामों की घोषणा। नई दिल्ली। स्टाफ रिपोर्टर। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी तलबा यूनियन यानी छात्र संघ जेएनयू के इंतखाबात के नताइज यानी चुनाव के परिणाम का ऐलान आज हो गया है। नताइज में, परिणामों में बाएं बाजू के तलबा तंजीमों यानी बाएं बाजू यानी वामपंथी छात्र संगठनों के इत्तेहाद ने की यूनियन ने सभी चारों सीट सदर, नायब सदर यानी अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी और जॉइंट सेक्रेटरी पर फतह का परचम लहराया है। फतह का परचम लहराया है, विजय पताका लहराई है। वहीं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एबीवीपी की जिल्लत आमेज शिकस्त हुई है। जिल्लत आमेज, अपमानजनक। जिल्लत आमेज शिकस्त यानी अपमानजनक हार हुई है। वाज़ेह है, स्पष्ट है कि 4 साल बाद जेएनयू में तलबा की यानी छात्रों की नुमाइंदगी, प्रतिनिधित्व मुंतखब करने के लिए जुमे को 73% तलबा ने वोटिंग की थी। इतवार की सुबह वोटों की गिनती शुरू हुई। शुरुआती रुझानों में एबीवीपी को सभी सीटों पर सबकत हासिल रही। सबकत यानी बढ़त, सबकत हासिल रही। ताहम फिर भी दरमियान में बाएं बाजू के इत्तेहाद को यानी बीच में वामपंथी इत्तेहाद को यूनियन को बाएं बाजू इत्तेहाद को तीन सीटों सदर यानी अध्यक्ष, नायब सदर, उपाध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी पर सबकत हासिल हो गई, पर बढ़त हासिल हो गई। जबकि एबीवीपी को जॉइंट सेक्रेटरी
کی سیٹ پر بڑھت حاصل رہی۔ بعد ازاں اس کے بعد بائیں بازو کے اتحاد کو سبھی سیٹوں پر بڑھت حاصل ہو گئی، جو گنتی کے آخری مرحلے تک، یعنی جو گنتی کے انتم چرن تک جاری رہی۔ صدر کی سیٹ پر، یعنی ادھیکش کی سیٹ پر بائیں بازو کے اتحاد کے امیدوار دھننجے نے 3100 ووٹ حاصل کیے، جبکہ ان کے حریف یعنی پرتدوندی کے طور پر اے بی وی پی کے امیدوار امیش چندر اجمیرا نے 2118 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ نائب صدر یعنی اپادھیکش کے عہدے پر بائیں بازو کے اتحاد کے امیدوار ابھیجیت گھوش نے 2762 ووٹ حاصل کیے، جبکہ ان کے حریف کے طور پر اے بی وی پی کی امیدوار دیپکا شرما نے 1848 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ جنرل سیکریٹری کے عہدے پر بائیں بازو کے اتحاد کی حمایت یافتہ ہپسا کی امیدوار پریانشی آریہ نے 3440 ووٹ حاصل کیے، جبکہ ان کی حریف کے طور پر اے بی وی پی کے امیدوار ارجن آنند نے 2412 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ جوائنٹ سیکریٹری کے عہدے پر بائیں بازو کے اتحاد کے امیدوار محمد ساجد 3035 ووٹ حاصل کیے، جبکہ ان کے حریف کے طور پر اے بی وی پی کے امیدوار گووند ڈانگی نے 2591 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ قابل غور بات یہ ہے کہ طلبہ یونین کے انتخابات الیکشنز میں 2016 سے تمام عہدوں پر بائیں بازو کی طلبہ تنظیموں کا مسلسل غلبہ رہا ہے، یعنی مسلسل قبضہ رہا ہے۔ بائیں بازو کی 4 بڑی طلبہ تنظیمیں یعنی بائیں بازو کی یعنی وام پنتھی 4 بڑی چھاتر سنگٹھن: آل انڈیا اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن آئسا، اسٹوڈنٹ فیڈریشن آف انڈیا SFI، آل انڈیا اسٹوڈنٹ فیڈریشن AISF اور ڈیموکریٹک اسٹوڈنٹ فیڈریشن DSF اتحاد میں انتخاب لڑتی ہیں، مل کر چناؤ لڑتی ہیں، اور چاروں تنظیمیں ایک ایک سیٹ پر انتخاب لڑتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے خلاف لڑنے والی واحد طلبہ تنظیم ودیارتھی پریشد کو بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ 2015 کے انتخابات میں ABVP نے جوائنٹ سیکریٹری کے عہدے کی ایک سیٹ جیتی تھی۔ اس کے بعد سے ودیارتھی پریشد نے انتخابات میں کوئی سیٹ نہیں جیت سکی ہے۔